अस्सलाम वालेकुम ख़वातीनो हज़रात, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अरसलान और आप देख रहे हैं 89 न्यूज़। ख़वातीनो हज़रात, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं कोकब काज़मी, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक अरसा आर्ट को दिया, राइटिंग को दिया, पोइट्री को दिया, हर एक चीज़ को दिया। आखिरकार ये हर एक चीज़ को किस नज़रिए से देखती हैं, और एक ख़ास बात इनकी ये है कि ये दोस्ती में बहुत गहरी जो है वो रखती हैं कि जी 45 साल हो गए इनकी दोस्ती को बहुत अच्छा रिश्ता एक मानती है। इनसे जानते हैं आखिरकार ये किस नज़रिए से देखती हैं और दोस्तों के लिए क्या ही शेप्स रहेंगी हमें आज की इस वीडियो में, इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? शुक्र अल्लाह का, ठीक ठाक। आप सुनाएं? मैं भी ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। सबसे पहले तो रमज़ान कैसा गुजरा आपका? बहुत अच्छा, क्योंकि बारिश का मौसम भी है, लेकिन शुरू से रोज़े रखने की आदत है ना, तो जून में भी रख लेती हूँ। लेकिन अब तो अल्लाह का शुक्र है कि बहुत अच्छा मौसम है, और अभी तो 3-4 ही हुए हैं रोज़े, लेकिन इंशाल्लाह बहुत अच्छा गुजरेगा। जैसे बरकत अल्लाह। अच्छा, अपनी ज़िंदगी का आपने एक अरसा जो है अपना अपना पोइट्री में, राइटिंग करने में, सब चीज़ों में गुजार दिया। कैसा रहा ज़िंदगी का एक्सपीरियंस? कैसी रही ज़िंदगी? बहुत अच्छा। असल में वैसे मुझे शुरू से पेंटिंग का शौक़ था, लेकिन एकदम से ये ख़्याल आया कि मुझे कुछ लिखना भी चाहिए। तो जब मैंने ग्रेजुएशन किया तो उसके बाद मैंने फिर इरादा था कि उर्दू में करूँगी एमए, और उसी दौरान फिर मैंने लिखना शुरू कर दिया था। वही कराची का मैगज़ीन था अख़बार ख़वातीन, और बहुत पॉपुलर था वो, मशरिक़ अख़बार वालों की तरफ से होता था। तो उससे मैंने लिखना शुरू किया, बच्चों की कहानियाँ भी, अफ़साने। और जिस तरह आप अब इंटरव्यू कर रहे हैं, तो मैंने भी बहुत सारे राइटर्स के, फ़नकारों के इंटरव्यूज़ किए उस मैगज़ीन के लिए जी। और शौक़ था, इसलिए कभी गर्मी सर्दी मौसम की कोई परवाह नहीं की। कन्वेंस कोई है, अवेलेबल है, नहीं है, बस मैंने जाना है इंटरव्यू करने के लिए। फिर सिर्फ लिखने का ही नहीं था, और मुझे बोलने का शौक़ था, तो फिर रेडियो भी ज्वाइन किया। उसमें भी स्क्रिप्ट भी लिखे, खुद पढ़ा भी, न्यूज़ भी पढ़ी। यानी अपना ये समझें कि मैंने हर शौक़ पूरा किया। हाँ। आप में ख़ास से मैंने एबिलिटी देखी, आपने बताया जिस तरह कि आपने उर्दू के अलावा हिंदी लैंग्वेज जो है जी। उसको भी सीखा। आपने स्पेशल इंडियन कॉलेज या इंडियन यूनिवर्सिटी से जहाँ से भी सीखा, उसके बारे में थोड़ा एक्सप्लेन करें। असल में मैं एक मैगज़ीन में जॉब कर रही थी, हिना डाइजेस्ट, लाहौर में। तो वहाँ पे इंडिया के मैगज़ीन आते थे, हिंदी में थे वो। तो उनके नावल भी वहाँ से आते रहे, कुरतुल ऐन हैदर के अफ़साने, ये सब कुछ। तो वो मुझे भी देख के शौक़ हुआ, तो मैंने, जो हमारे चीफ़ एडिटर थे मकबूल देहलवी साहब, बहुत अच्छे राइटर वो भी, तो उन्होंने कहा कि मैं यहाँ बाज़ार में एक कायदा मिलता है हिंदी का, आप वो ख़रीद लें और उससे सीखें। उन्हीं दिनों फिर ये अख़बार में मैंने ऐड देखा, तो ओरिएंटल कॉलेज में आया हुआ था कि मुख्तलिफ़ जी लैंग्वेजेस का ना सर्टिफिकेट कोर्स था। तो मैंने फ़ौरन वहाँ पे एडमिशन ले लिया। डॉक्टर ख्वाजा ज़िक्रिया साहब हमारे टीचर थे। तो उस वक़्त मेरी सेकंड पोजीशन आई थी, यानी मुझे इतना शौक़ था, तो मैंने बहुत, हाँ बिल्कुल, मैंने कश्मीरी में भी लिया, लेकिन उन दिनों फिर मैं जॉब मेरी स्टार्ट हो गई थी लोकल गवर्नमेंट में, तो वो मैं कंप्लीट नहीं कर सकी। लेकिन हिंदी मैंने कंप्लीट की, और उसमें हिंदी के अफ़साने, कहानियाँ, सब का मैंने उर्दू में तर्जुमा किया, और वो मुख्तलिफ़ मैगज़ीन्स में छपते भी रहे जी। आपने जैसे कि आप राइटर भी हैं, आप पोइट भी हैं। अक्सर औक़ात जो राइटर होता है वो राइटर तक ही महदूद रहता है, कहता है मैं पोइट्री वाले साइड पे नहीं आना, क्योंकि दोनों अलग चीज़ें हैं। क्योंकि एक पोइट्री के लिए आपको 2 लाइन्स में सब कुछ एक्सप्लेन करना होता है, और जब आप एक राइटर होते हैं तो आपको एक पैराग्राफ की शक्ल में, एक किताब की शक्ल में अफ़साना बना के लिखना होता है। तो क्या डिफ़रेंस लगा आपको कि अगर आप एक राइटिंग की तरफ जा रही हैं, तो आप इस चीज़ को ज़्यादा अपने माइंड पे कर रही हैं, और अगर पोइट्री की तरफ जा रही हैं, ज़्यादा आप इसको क्रिटिकल ले रही हैं? नहीं, मुझे असल में शौक़ तो था नसर का, यानी अफ़साने, कहानियाँ वगैरह लिखने का। वो हाँ, शुरू मैंने वहीं से किया, लेकिन शायरी ऐसी है कि ये ख़ुद ब ख़ुद आपके ज़हन में आती है, आप कोशिश करके शायर नहीं बन सकते। तो शायरी मेरी ज़रा कम है निस्बतन अफ़सानों के, लेकिन है, एक इतनी है कि मैं तैयारी कर रही हूँ एक अपना मजमुआ शाया करने का भी। मेरी वैसे 3 किताबें मेरी छपी हुई हैं। जो लेटेस्ट थी 2023 में, वो ज़िंदगी धूप छाँव के उन्वान से है किताब, जिसमें मैंने उस वक्त अशफाक साहब का इंटरव्यू किया था, इंतज़ार हुसैन और शहरज़ाद और मंजूर साहब हैं आर्टिस्ट, यानी बहुत सारे नामवर लोगों के, फ़नकारों के, जो रेडियो टीवी से उनका ताल्लुक़ था,
ان سب کے میں نے انٹرویوز کیے، لیکن کم چھاپے ہیں. کتاب تو پھر بہت وسیع ہوتی، شاید 200-250 سے زیادہ ہوں گے لوگوں کے انٹرویوز. ریڈیو کے پروڈیوسرز، ٹی وی کے پروڈیوسرز، اور جیسے وجاہت اترے، موسیقار، ان سب کے انٹرویوز میں نے اس میں دیے میگزین. خاص فرق کیا آپ کو محسوس ہوا؟ جیسے میں نے پوچھا پوئٹری اور رائٹنگ میں، رائٹر میں اور پوئٹری میں کیا ڈفرینس آپ کو بیسک فیل ہوا کہ جو ہے کہ یار یہ رائٹنگ؟ دیکھیں اظہار ہے، یہ آپ کا کوئی شاعری میں بھی ہو جاتا ہے اور افسانوں میں بھی. کئی باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہم بہت طویل نہیں اس کو کر سکتے نا، وہ شعر آ جاتا ہے، آمد ہو جاتی ہے. احمد اب ذرا ادھر ہمارے دیکھنے والے ناظرین کی طرف بھی کر دیں تھوڑی سی. اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ آج کل کے حالات کے متعلق کچھ بھی ہمارے لوگوں کے سچویشن کو دیکھتے ہوئے نا 2 لائنوں میں ذرا ایک شعر ہو جائے. اچھا، ایک میرا بہت پرانی نظم ہے جو 90s میں نے لکھی تھی، اس کا ایک آخری شعر میں آپ کو سنا دیتی ہوں کہ دوستی کا روپ کوکب کاظمی دیکھا عجب، دوستی کا روپ کوکب کاظمی دیکھا عجب، آستینوں میں ہو جیسے اژدہے پلتے ہوئے. یہ آج کل کیا ہمیشہ سے یہ ہے کہ آپ کے آستین کے سانپ ہوتے ہی ہوتے ہیں. آستین کے سانپ ہوتے ہیں، مگر میں نے ایک چیز اور بھی نوٹ کی ہے کہ آپ دوستی کو بڑی گہرائی سے دیکھتی ہیں، بہت ایک الگ نظر سے دیکھتی ہیں. آپ کی دوستی کو بات کی جائے تو 25 سے 30 سال ایک عرصہ ہوتا جو گزارا. اکثر دوست ہوتے ہیں 2 سال آتے چلے جاتے ہیں، ایسا نہیں ہوا کچھ؟ نہیں، میری کالج کی فرینڈس ابھی تک ہیں، ان میں سے 1-2، اور نہیں ویسے لڑکیوں کی دوستی زیادہ نہیں ہیں، ابھی تک ہیں. اور اس کے علاوہ میری ایک اور دوست ہے، رائٹر ہیں، سیما. وہ پہلے ہنا ڈائجسٹ کی وہ ایڈیٹر تھیں، ان کے جانے کے بعد پھر میں ایڈیٹر ہو گئی. ہماری دوستی کا آغاز کچھ ایسے ہوا جیسے ہماری کچھ ناراضگی ہو گئی تھی کسی وجہ سے نا، تو لیکن اس کے بعد اتنی گہری دوستی ہو گئی کہ آج شاید 45 ایئرس ہو گئے اس کو، اور وہ ہماری دوستی ابھی تک قائم ہے. وہ بھی رائٹر ہیں، شاعر ہیں، اس وقت امریکہ میں ہیں، اور ہم ایک عالمی کتاب چھاپنے ہیں، افسانچہ کہ جو ہے وہ چھاپنے کی اس میں تیاری میں ہے. تو وہ وہاں سے دوستی میں آپ کو 45 سال ہو گئے، تو دوستی کے حوالے سے کوئی ایک شعر؟ نہیں آپ کے دوست پرانے ہیں تو دوستی کے حوالے سے دوستوں کی نظر کچھ کرے بھی. وہ کہتے ہیں نا دوست کی تعریف، دوست بھی دوست کی تعریف نہیں کر سکتا، مگر کرنی پڑے گی. کہ اپنے شعر تو یاد نہیں رہتے. اچھا، دوستی کے حوالے سے یہ بھی بتا دوں کہ منظور صاحب اور ان کی بیگم جو ہیں ڈاکٹر شاہدہ منظور، ان سے بھی ہماری بہت پرانی، ہماری فیملی لیول کی دوستی ہے. ہماری جو والدہ تھیں تو وہ بھی بہت ان دونوں میاں بیوی کا بہت پیار کرتی تھیں ان سے، اور جب ان کی شادی ہوئی ہم سب نے باقاعدہ شرکت کی، میرے ہسبینڈ نے بھی، ہم سب بہن بھائیوں نے. تو یہ ابھی تک چل رہی ہے. اپنا تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں کہ لاسٹ میں کہ آپ نے رائٹنگ بھی کی، پوئٹری بھی کی، سب کچھ کیا، ابھی تک آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا، اور دیکھنے والے ناظرین کو آپ کیا ایسی ایک چیز ہے جو کہ بتانا چاہیں گے؟ اچھا، میں ریڈیو پہ بھی مجھے شوق تھا تو میں نے ریڈیو پہ بھی کام کیا، یعنی اپنا ہر شوق پورا کیا. 80s میں یہ سارا تھا، اور اس میں کچھ ایک آدھے ڈرامے میں بھی کیا، لیکن زیادہ تر نیوز پڑھتی تھی، خواتین کے پروگرام، انٹرویو کرنا. تو میں یہ کہتی ہوں کہ خواتین جو ہے نا، وہ یا مرد ہوں جو بھی ہے، آپ کو اگر موقع مل رہا ہے نا، آپ نے جو اظہار کرنا چاہ رہے ہیں آپ ضرور کریں. آپ قلم چھوڑ کے ویسے میں بات کر رہی ہوں کہ کئی فیملیز میں ایسا ہوتا ہے کہ جی ہسبینڈ کہتے ہیں بس ہم اب یہ شادی ہو گئی، اب لکھنا چھوڑ دیں یا پینٹنگ چھوڑ دیں یا یہ وہ. ایسا نہیں ہونا چاہیے. شوہروں کو بھی ذرا تھوڑا سا اپنے مزاج کو کھلا رکھنا چاہیے، اور خواتین کو بھی. اگر آپ ایک کام کر سکتے ہیں، کوئی بزنس کر سکتے ہیں. میں نے اسٹیشنری کا بزنس بھی کیا اور وہ کسی وجہ سے چھوڑ دیا پھر میں نے. لیکن یہ ہے کہ اگر آپ کوئی بھی کام کرنا چاہتی ہیں، کوئی ریسٹورینٹ بنانا چاہتی ہیں، کوئی اسکول، جو بھی ہے، آپ اپنے اور آپ کو موقع ملے آپ ضرور کریں، بلکہ اپنے گھر والوں کو فورس کریں کہ ہمیں یہ کام کرنے دیا جائے. اور میرے خیال ہے آج کل ہے ایسا ٹرینڈ ہو گیا، بہت زیادہ لوگ جو ہے نا وہ کام کر رہے ہیں. بہت شکریہ، بہت شکریہ جی. خواتین و حضرات، بہت اچھی بات کی. کام آپ جو بھی کریں، پہلی بات تو صبر آپ میں ہونا چاہیے، دوسری بات جتنا مل رہا ہے اس میں شکر ادا کرنا چاہیے. تو کوکب کاظمی ہمارے ساتھ موجود تھی، بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. جی خواتین و حضرات، امید ہے کہ ہمارا آج کا انٹرویو آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر اچھا لگے اس کو کریں سبسکرائب. پھر ملتے کسی اور ویڈیو میں، مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.